अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। 3 साल पहले जिस सियासी बहरान ने इस मुल्क को अपनी लपेट में लिया था वो आज तक जूं का तूं बरकरार है। ना हुकूमत ने अपोजिशन को स्पेस देने का सोचा और ना ही अपोजिशन में इतनी हिम्मत पैदा हुई कि वो हुकूमत को टफ टाइम दे सके। लिहाजा हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इतनी खलीज पैदा हो चुकी है कि अब मेज़ पर मुज़ाकरात के लिए बैठना तो दरकिनार है, ऐवान में भी बात करना मुश्किल लगता है। आलमी सतह पर सालसी करने वाले मुल्क पाकिस्तान के हुक्मरान खुद अपने घर के मसले हल करने के लिए संजीदा दिखाई नहीं देते। दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में नून लीग और पीपल्स पार्टी आमने सामने है। एक तरफ इल्ज़ामात करप्शन के लगाए जा रहे हैं बड़े बड़े, और पीपल्स पार्टी के रहनुमा नदीम अफजल चंद और सईद गनी ने आज तो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करके एक मरतबा फिर नून लीग पर धांधली का इल्ज़ाम लगा दिया। दूसरी तरफ नून लीग और पीपल्स पार्टी इलेक्शन मुहिम में आमने सामने ज़रूर है, मगर ये ऑप्शन भी रखा हुआ है कि अगर इलेक्शन नताइज के बाद वफाक जैसा कोई इत्तेहाद आज़ाद कश्मीर में बनता है तो फिर इसमें कोई कबाहत नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी सर धड़ की बाजी लगाकर आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाना चाह रही है, जबकि नून लीग के हाथ से अगर आज़ाद कश्मीर निकलता है तो वफाक के अलावा उसके पास कुछ ख़ास बचता नज़र नहीं आता सिवाय पंजाब की हुकूमत के। लिहाजा वो भी हर कीमत पर आज़ाद कश्मीर में स्टेक होल्डर बनना चाह रही है। अब सवाल ये है कि इलेक्शन नताइज से पहले दोनों इत्तेहादी जमातें धांधली का इल्ज़ाम भी लगा रही हैं, तो ऐसे में क्या तवक्को की जाए कि क्या इलेक्शन नताइज जो आएंगे उसको तमाम लोग तस्लीम करेंगे और जो हुकूमत बनाई जाएगी उसकी क्या वक़्त होगी। इस पर जो है वो बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है वफाकी वज़ीर बराए कश्मीर और गिरिल बल्तिस्तान अमूर अमीर मकाम साहब ने। अमीर मकाम साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आप लोगों पर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है, अभी नकियाल में भी बड़ा अफसोसनाक वाक़या आज पेश आया है, और ये भी कहा जा रहा है कि नून लीग जो है वो पावर का मुजाहरा कर रही है, बसें ले जा रही है, पंजाब हुकूमत के पैसे वहाँ पे इस्तेमाल हो रहे हैं, और आज तो पहला मरहला है लेकिन ये इल्ज़ाम बड़े संगीन लग रहे हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से। ये अफसोस की बात है, आपने सबसे पहले वही नकियाल की वाक़े की बात की, तो उस वाक़े की मैं आपको बात करूंगा कि वही हल्का वाक़ई इस तरह सेंसिटिव रहा। और आज से 4-5 दिन पहले मैं और मेरे साथ रहमान साहब भी थे, वही हमारा एक वर्कर इस तरह रैली में उस पर फायरिंग की गई और उसकी शहादत हुई उस हल्के नकियाल से। उसका नाम था मलक आशिक, आपके साथ रिकॉर्ड पर भी लाना चाहता हूँ, और वो वाक़या आपने देखा भी हो। और आज का जो वाक़या हुआ, हमें इस पर भी अफसोस है, जिसका भी हो जाए इस तरह वाक़या, ये कोई प्री प्लान नहीं होता है। अब भी उस फैमिली की जिस बंदे का डेथ हुआ है उसका दूसरा साथी हमारे साथ था फैमिली में, वो जख्मी हुआ है और अभी भी वही सीरियसली इंजर्ड है और हॉस्पिटल में। तो इस तरह कोई इसमें अगर आप बात करें किसी पार्टी का या किसी प्लानिंग का, इसका कोई इस तरह बात नहीं है। सच मैंने वो भी बता दिया कि आज से 4 दिन पहले हम वही दुआ के लिए भी गए, नाम भी बताया मलक आशिक साहब, वो भी इस तरह एक रैली में जा रहा था और दूसरे साइड पर उस पर फायरिंग हुई और वही उसकी शहादत हुई। और आज भी इस एक फैमिली के दरमियान कुछ उसके सपोर्टर थे उसी पार्टी के, पीपल पार्टी का, और कुछ हमारे थे, आपस में उसकी लड़ाई हुई। एक वफात पा गया और दूसरा वही जख्मी है हॉस्पिटल में। ठीक, तो मैं फिर आपको दोबारा आपने इसकी डिटेल बता दी, बहुत शुक्रिया। लेकिन ये जो अभी आप लोगों पे इल्ज़ाम लग रहा है, क्योंकि जहाँ पर इस तरह का वाक़या पेश आया जाए वहाँ पे तो वैसे ही सवालिया निशान उठना शुरू हो जाते हैं सिक्योरिटी। इस वाक़े की मैंने आपको तफसील बताई, ये वाक़या मैंने आपको बता दिया कि इस तरह प्लान कोई प्री प्लान वाक़या नहीं है, और हमने भी इस तरह इल्ज़ाम आयद नहीं किया। उस दिन हम गए और वही उसकी तरफ से फायरिंग हुई और वही फायर भी उसी इसकी उम्मीदवार पर तरह, मगर हमने तहकीकात के लिए पीपल्स पार्टी मुतालबा कर रही है। नहीं, इसकी हम भी कर रहे हैं, उसकी भी कर रहे हैं, दोनों की कर रहे हैं। ये क्या हुआ, और ये आज के भी मैं अब आपको बताता हूँ कि इस तरह कोई प्लानिंग से नहीं हुए। आपस में एक फैमिली के लोग थे, कुछ उसके साथ थे और कुछ हमारे साथ थे, उनकी आपस में लड़ाई हुई और कुछ जख्मी हुए और एक वाक़या पेश आया। अमीर मकाम साहब, ये जो बसों वाला मामला है, इंडिया अफसोसनाक वाक़या है और बिल्कुल हम इस पर अफसोस भी करते हैं और उन सबके साथ। ठीक,
یہ جو اظہار بھی کرتے امیر ہیں۔ مقام صاحب بسوں والا معاملہ ہے، یہ ایسے ہی ہے جس طرح آپ لوگوں پر الزام لگایا جا رہا ہے، ندیم افضل چند صاحب ہوں، سعید غنی صاحب ہوں، وہ پریس کانفرنس کر کے بڑے بڑے الزام نون لیگ پہ لگا رہے ہیں کہ مینوور کیا جا رہا ہے الیکشن کشمیر کے کیا اندر۔ مینوور ہوگا؟ وہی بسز کے حوالے سے اگر کوئی کسی کو کوئی دینا چاہتا ہے اچھی بات ہے، اگر سندھ والے بھی دل بڑا کر کے ان کو دے دے اور پنجاب والے نے بھی اگر کر دیا وہ بھی اس کے مقابلے میں کر دے، اچھی بات ہے۔ مگر یہ میں ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اگر بس ان کی بات ہوئی وہ میرپور شہر کے لیے اگر ہو جائے تو وہی تو حلقے اس ڈویژن میں 13 ہے، تو بقایا 12 کا جو 12 حلقے ہیں ان کے اس کے ساتھ کیا کام ہے؟ ایسے کوئی چینج آئے گا اور کوئی اور تبدیلی آئے گی؟ سچ اس طرح بات نہیں، انہوں نے بھی اپنا کیمپین کیا ہے، اچھے طریقے سے کیا ہے، لیکن یہی اگر سندھ گورنمنٹ کرتی تو آپ لوگ یہ نہ کہتے جو وہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ جب جی بی کے الیکشن ہوئے تھے نہیں تو کہتا اگر کوئی اپنی طرف سے کوئی چیز وہی کہ عوام کو دینا چاہتے اور گفٹ کرانا چاہتے سندھ کی گورنمنٹ، تو ہم کہتے ہیں کہ بہت اچھی بات ہے، موسٹ ویلکم، بہت اچھا کیا۔ لیکن سر ٹائمنگ امیر اس مقام سے صاحب کوئی بڑی چینج نہیں امپورٹنٹ ہے آئے نا، گی۔ الیکشن ہو رہے ہیں، بسیں گفٹ میں آ رہی، ٹھیک ہے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر کوئی نہیں مطلب آپ کی طرف سے یا ان سندھ کی بسوں طرف سے اس انتخابات میں بسوں کا کوئی عمل دخل ہے ہی نہیں۔ بس اگر آتے ایک حلقے میں آئیں گے نا، وہی سٹی میں آئیں گے، وہی تو ایک حلقہ نہیں ہے سٹی، اب اس کے ساتھ 12 حلقے اور ہے، تو ان کو کیا اس سے کہ آ گئے نہیں آ گئے، ان کو کیا فائدہ ہے؟ ان کا جو بھی موڈ ہے جس کے پاس جانا چاہتے ہیں آپ اس بھی کے پاس سمجھتے جائیں ہیں گے۔ کہ مینوور کر رہی پیپلز پارٹی، جس طرح وہ الزام لگا رہے ہیں کہ آپ لوگ رگ کر رہے ہیں ان الیکشنز کو، آپ کو بھی لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی رگ کر رہی ہے یا صحیح ہے، جنون لڑ رہی ہے؟ نہیں، ہم یہ بات ہم نے کبھی نہیں کی۔ اگر اس طرح الزام لگانا ہوتا تو کیوں ہم نہیں کی کہتے سر؟ جی بی کے کیا الیکشن میں آپ کی گورنمنٹ ہے، اختیار ولی صاحب ہوں یا پھر ہم احسان افضل صاحب ہوں، ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ آپ کا پرائم منسٹر صاحب ہے، آپ کی کیبنٹ ہے، آپ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی گورنمنٹ ہے، تو آپ یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، ہم نے تو آج تک یہ بات کی ہی نہیں۔ اپنا وہی منشور اور ماضی اور حال اور جو فیوچر کے لیے پلانز ہے اس کو لے کر آگے گئے اور وہی بات کی، وہی یہ بات نہیں کی کہ آپ یہ کریں، آپ کا ٹیم یہ کر رہے ہیں، آپ کا گورنمنٹ ہے، آپ یہ کر رہے ہیں۔ یہ تو ہمیں کہنا چاہیے تھا، مگر ہم نے ایک بات ہی نہیں کی۔ ہم نے آپ کا حق ہے، آپ کا رائٹ ہے، آپ جگہ جگہ جائے، آپ اپنے وعدے بھی کرے، اپنا منشور بھی دے، آپ اپنا ماضی بھی دے، اپنا حال بھی دے، آئندہ کے لیے بھی دے۔ جس قسم کا سٹارٹ ہوا ہے، شفافیت لگتی ہے آپ کو؟ یہ تو نہیں کہیں گے آپ لوگ جو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو نہیں کہا، یہ نہ ہو الیکشنز ختم ہو، رزلٹ سامنے آئے، اگر فیوریبل نہیں ہوئے نون لیگ کے حق میں تو پھر آپ یہ بات کریں کہ دیکھا ان کی تو گورنمنٹ بھی تھی، انہوں نے تو اپنا اثر رسوخ بھی استعمال کیا۔ نہیں مطلب ہم اس کا کوئی اور حل ہی نہیں۔ میں آپ کو دل کی بات کرتا ہوں، میں تو اس طرح کم بھی آتا ہوں میڈیا پر اور اکثر بزی رہتا ہوں، لوگوں کو سنتا ہوں کبھی کبھی، بقایا میں آپ کو پتہ ہے فیلڈ کا بندہ ہوں، مگر یہ بات اس طرح بات ہے نہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں وہی کشمیر کے بارے سیاست ایک سائڈ پر رکھنا چاہیے اور کشمیر اور ریاست کو دوسرے سائڈ پر رکھنا چاہیے، تو ہمیں اس طرح بلیم گیم سے اس کا کوئی اور حل ہی نہیں کہ ہم انتخابات میں جائے، لوگ آئے جنرلی جس کو وہی ووٹ دینا چاہتے ہیں اس کو دے دے، یہ بات آپ کرتے ہیں۔ یہ تو ہمیں سٹارٹ لینا تھا کہ ڈی سی آپ کا ہے اور کمشنر آپ کا ہے، اے سی آپ کا ہے، ایس پی آپ کا ہے، ڈی آئی جی آپ کا ہے، فلاں آپ کا ہے، آپ نے لگایا ہے، وہی پیم آپ کا بیٹھا ہوا ہے، تو آپ یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، مگر وہی ہم ان حالات کو دیکھ کر ہم نے یہ بات کی بھی نہیں کہ آپ یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ ہم نے کہا جو بھی ہے اس کا اور حل ہے نہیں کہ ہم وہی جائے عوام کے جو پاس بھی اور رزلٹ ہوگا امیر اپنے مقام صاحب، ووٹ میں سے قطع ووٹ کلامی کی معافی چاہوں گی، جو بھی رزلٹ ہوگا اس کو مانے گی، کیونکہ رانا صاحب نے جی بی کے الیکشن میں کہا تھا کہ پی پی کی 9 جبکہ نون لیگ کی جب یہ 8 سیٹ سب نکلی تھی جو ہوا تھا معاملہ، تو اس پہ رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی بیان موجود ہے۔ پھر پی پی کی جو 2 سیٹس تھی اس پہ ری پولنگ کی بھی بات کی گئی تھی لیکن پیپلز پارٹی مانی نہیں۔ یہ بھی کہا گیا نون لیگ کی طرف سے کہ ہم نے تو 5 سیٹیں گیو اپ کی ہیں پیپلز پارٹی کو، تو یہ اس طرح کے نہیں، میں آپ کی بات سمجھ گیا۔ آپ کا مقصد یہ ہے کہ تو وہ بھی آپ کے سامنے اگر وہی انتخابات ہوئے، میں تھا وہی نا، میں اس کو لیڈ کر رہا تھا، تو میں وہی تو اور کوئی تھا ہی نہیں، صرف میں تھا۔ ابھی تو ماشاءاللہ اور لوگ بھی ہے، وہی تو میں تھا اکیلا۔ ٹھیک ہے ہم نے 8 سیٹیں لی، 2000 جو ہماری
वही हमने उनका कैंपेन चलाया, उनको सपोर्ट किया, वही उसी वजह से है। और वही हमारे निशान पे आए और पहले में उसके नाव आए, मगर हमने ये नहीं किया। वही प्राइम मिनिस्टर साहब ने सबसे पहले कहा, उसको फोन भी किया कि आप लार्जेस्ट पार्टी बन गए, तो आपने हमसे एक सीट ज्यादा लिए, हमारे 8 और आपके 9 कोई बात नहीं, मगर हमसे ज्यादा लिए, तो आप लार्जेस्ट पार्टी, आपका हक राइट है कि आ जाए और गवर्नमेंट बनाए, तो इससे ज्यादा बात तो नहीं हो सकती। ठीक, वो तो हमने कर दिया। ये तो आपका बड़ापन है। दिल बड़ा करके ये नहीं किया कि 7 आजाद आए, अपने साथ ले आए, 8 हमें और 7 उसको ले, तो हम भी करा सकते थे, मगर हमने वही बात ही नहीं, और वही डे 1 से नहीं की। हमने कहा कि आप करा सकते थे, लेकिन आपने नहीं किया, आप ये कहना चाह रहे हैं? ये हकायक है, बिल्कुल कोई और बात नहीं कि मैं किसी पर मेरा ये आदत भी नहीं, जो फैक्ट्स है वही सामने रखता। तो अभी कश्मीर में क्या आपको चांसेस लग रहे हैं कि कश्मीर में भी वही फॉर्मूला होगा जो जीबी में तय पाया है या हुआ है? फॉर्चुनेटली नहीं, ये तो हर एक की अपनी मर्जी है, हर एक को अपने इख्तियार है सियासत में, आपको पता है। मगर कश्मीर में हमने भी कैंपेन चलाई, हमारे लीडरशिप ने भी उसमें हिस्सा लिया, और उसकी लीडरशिप ने, बिलावल साहब ने भी बहुत अच्छा कैंपेन चलाया, हर एक हल्के में गया, हर एक जगह गया, उसके प्राइम मिनिस्टर ने भी अमीर मकाम साहब, और आपकी तरफ से तो नवाज शरीफ साहब भी आए, जीबी में भी आए, उन्होंने खिताब किया, कश्मीर में भी आए। मैंने तो कह दिया कि वो भी 2 जगह आया, वही 2 जगह वो आया, और उसने भी खिताब किया, हमारे लीडरशिप ने, हम नीचे जो भी थे हमने भी हिस्सा लिया, उन्होंने भी लिया, सबने लिया। तो अभी आवाम की तरफ देखना है कि जो भी वो। अच्छा, वैसे अमीर मकाम साहब, कश्मीर में ज़ाहिर है कि बड़ा लिंक भी है मियाँ साहब का, बड़े मियाँ साहब का ताल्लुक भी है कश्मीर से, तो वहाँ जीबी में भी उन्होंने खिताब किया था, उसका रिजल्ट तो उस तरह नहीं निकला जिस तरह एक्सपेक्टेड था। यहाँ पर भी वो खिताब करके गए हैं मियाँ साहब, तो यहाँ पे आपको उम्मीद है अवाम से? जीबी में मियाँ साहब, आपको याद होगा कि कोई जलसा वगैरह भी नहीं किया, और सिर्फ वर्करों के वो खिताब किया, 1 घंटे के लिए आया और फिर वापस आया उसी दिन आपके सामने। ये बात अपनी जगह, और जीबी में भी हम ये नहीं कहते हम अच्छा मिले मैंडेट, मगर यहाँ हमें उससे ज्यादा हम मजबूत है, ग्राउंड हमारे साथ अच्छे लोग और अच्छे कैंडिडेट और स्ट्रांग और एक माजी रखने वाले दूसरे भी लोग हमारे साथ आ गए, वो हमारे साथ शामिल हो गए। तो इस बुनियाद पर हम देख रहे हैं कि या वही से हम कई गुना ज्यादा मजबूत। ठीक, यानी वैसे आईपीपी का भी एक एलिमेंट मौजूद है जो बिल्कुल है, वो भी है। उन्होंने भी अपना अलीम खान साहब का मैं उस दिन दे रहा था, बड़ा मंशूर दिया है कि ये करेंगे वो करेंगे, उसके साथ लोग भी आए जिसको हमने भी टिकट नहीं दिया, पीपल पार्टी ने भी नहीं दिया दरमियान में, तो वही उनके साथ शामिल हो गए, उसमें अच्छे लोग भी है और तकड़े भी है। अभी देखना है आवाम उनके बारे क्या कहते। ठीक, बहुत शुक्रिया अमीर मकाम साहब, वफाकी वज़ीर हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने अपनी जो सवालों के जवाब उन्होंने दिए और डिस्कशन की, उनका बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है पैनल पर मेंबर कौमी असम्बली रहनुमा तहरीके इंसाफ राना आतिफ साहब ने, रहनुमा JUI फे सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हसन मुर्तज़ा साहब भी इस पैनल का हिस्सा हैं। तीनों को खुशामदीद कहते हैं। हसन मुर्तज़ा साहब, अनफॉर्चुनेटली ये जो वाक़या नक़याल में पेश आया है, जिस पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी कह रहे हैं कि कारकुन शहीद हो गया, मुतल्लिका हुकाम किधर है, हालांकि ये मरहलावार हो रहे हैं पर इल्ज़ामात भी लग रहे हैं। पहले तो इस पर ज़रा बताइएगा कि इतनी कशीदा सूरत हाल कैसे हो गई और क्या हुकूमत ने कोई राब्ता शाब्ता किया है? तो बहुत शुक्रिया जी। देखिए, बड़ा इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और हम इन वाक़यात की निशानदेही इलेक्शन कमीशन से पहले वक्तन फ़वक्तन करते रहे और उन्हें बताते रहे कि ये चीज़ें वायलेशन हो रही हैं, इनको रोकने के लिए अपना किरदार अदा करें। लेकिन इलेक्शन कमीशन जो थे वो उससे बिल्कुल ही आंखें बंद करके बैठे हुए थे। हमने ये जो जिसमें ये मुख्तार शहीद हुआ है, उससे पहले हमने कल भी फायरिंग हुई, तो उसके लिए भी हमने कहा, किसी ने उस पर नोटिस नहीं किया और बिलाखिर आज ये अफसोसनाक और दर्दनाक वाक़या पेश आया। एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और सियासी कारकुन जो है वो शहीद हुआ और बहुत ही अफसोसनाक वाक़या। और मैं समझता हूँ कि ये जिम्मेदारान जो है, ये इससे पहले भी इनका ये वतीरा है हर इलेक्शन में कि अपने मुखालफिन के खिलाफ पर्चे करवाना,
لوگوں کو شہید بھی کرتے ہیں اور پھر ان کے FIRs بھی کرواتے ہیں. اور ان کے اگر آپ ہسٹری دیکھیں ٹھیک. تو وہ ہسٹری آپ کو بتائے گی کہ ہمیشہ ایسے افسوسناک واقعات ہوتے ہیں. ٹھیک، یعنی کہ یہ افسوسناک ہے، لیکن دیکھنا ہی کہ انتظامیہ اس پہ کیا رد عمل دیتی ہے. کامران مرتضیٰ صاحب، کشمیر کے جو یہ الیکشنز ہیں جس کا آج پہلا مرحلہ ہو رہا ہے کوٹلی، بھمبر اور میرپور میں، اس کی شفافیت کا کیا کریڈیبلٹی ہے آپ کے نزدیک؟ اس میں یہ جو فیز وائز پروگرام ہوتے ہیں اس طرح سے کہ بے ایمانی میں آسانی کرنے کے لیے ہوتے ہیں. اور اس سے پہلے بھی جس طرح سے کشمیر کے حالات خراب تھے اور وہ خراب کیے گئے تھے جہالت کے ذریعے، جہالت سے خراب کیے گئے تھے، اور تکبر اور جبر یہ چیزیں تھیں اس میں شامل. اب پھر آج جو ہے نا وہ ایک شہادت ہو گئی ہے پولیٹیکل ورکر کی، یہ بھی بہت افسوسناک ہے. ان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں. الیکشن جو ہے اس میں ایک تو الیکشن نام ہی فیئر اور فری کا ہے، باقی تو سلیکشن کرنا ہے تو سلیکشن کر لیجیے. پھر ہمیں کوئی یہ آپ کو لگ رہا ہے سلیکشن والا الیکشن ہو رہا ہے؟ یہ وہ اسی طرح سے جیسے 24 میں تھا، جیسے 18 میں تھا، وہی طریقہ کار جو ہے نا وہ اسی طرح سے چل رہا ہے. اس کو بلکہ انہوں نے مزید آسان کیا ہے. اس میں جو ہے نا وہ اکٹھا کرانے میں ذرا تھوڑا سا تکلیف زیادہ ہوتی ہے. اس طرح سے وہ 3-4 مرحلوں میں کروائیں تو اس میں جو ہے نا بے ایمانی کرنی آسان ہو جاتی ہے. وہ بے ایمانی آسان ہو جائے گی اور اس کے بعد کہیں گے ہم جیت گئے. بھائی آپ زورور ہیں، آپ تو ویسے ہی جیت گئے. ٹھیک، لیکن تھوڑا سا کمپٹیشن اگر ہوتا ہے، جیسے فار ایگزامپل میں رانا عاطف صاحب کی طرف آؤں گی، اگر PTI اس میں موجود ہوتی، چلے آپ ٹھیک ہے اب آپ کہیں گے کہ جو GB میں ہمارے ساتھ ہوا وہ ٹھیک نہیں تھا اس لیے ہم نے بوائیکاٹ کیا، لیکن تھوڑا سا ایک ہیلتھی کمپٹیشن تو ہوتا کم از کم. یہاں پہ ایسے لگ رہا ہے صرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہی وہاں پر موجود ہے آن گراؤنڈ. رانا عاطف صاحب. جی تھینک یو. نہیں، ہیلتھی کمپٹیشن تب ہوتا ہے جب ڈیموکریسی کی کوئی ہیلتھ ہو. ڈیموکریسی کی تو ہیلتھی کوئی نہیں ہے تو پھر ہیلتھی کمپٹیشن کہاں پہ ہونا ہے؟ یہ پھر ایسے ہی ہونا ہے WWF ٹائپ ہی، کہ مطلب کہ لٹرلی جس طرح کی کامک تقاریر کی گئی ہیں، جس طرح کی وہاں پہ کیمپین ہو رہی ہے. مجھے آپ بات بتائیں کہ آپ نے بسوں کو جا کے وہاں پہ اعلان کر دیا. ویسے تو میں مجھے تو ویسے کوئی حیرانگی نہیں ہوتی، کیونکہ پاکستان میں جو نارمز ہیں وہ نئی نارمز سیٹ کی جا رہی ہیں نیچے کی طرف. دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا. دنیا میں شاید پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہوتی ہیں، وہ الیکشن کرواتی ہیں. لیکن کوئی آپ الیکشن سے 90 دن پہلے ساری ایگزیکٹو اتھارٹی، ساری ایگزیکٹو اناؤنسمنٹ آپ سے واپس لی جاتی ہیں. وہ ایک صوبے سے اٹھ کے جا کے دوسرے صوبے کے بسوں کو، مطلب کہ اس میں الیکشن والی چیز کون سی رہ گئی ہے؟ اس کے بعد جو الیکشن کے اندر یہ تو اثر رسوخ مقابلہ، اگر آپ پنجاب کی گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے وہ مریم نواز صاحبہ نے جو بسیں بھجوائی ہیں، جی تو آپ یہ KP کی گورنمنٹ آپ لوگوں کے پاس ہے، یہ کام آپ بھی کر لیتے اگر آپ لوگ الیکشن لڑ رہے ہوتے. میں ویسے ہی بات کر رہی ہوں. نہیں، two wrong does not make one right. یہ تو آپ تو یہ کہہ رہی ہیں، نہیں آپ تو یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر وہ غلط کر رہے ہیں تو آپ بھی یہ غلط کام کر کے ماشاءاللہ اور لڑائی کو یا اور جو غلط چیزیں ہیں ان کو اور آگے بڑھائیں. یہی تو ہمارا مسئلہ رہا ہے آج تک. دیکھیں سوال بڑا سمپل ہے. میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ اگر یہ بالکل کامران مرتضیٰ صاحب نے بالکل صحیح بات کی کہ الیکشن نام ہی فری اینڈ فیئر کا ہے. یہ ہمارے یہاں ایک نئی ٹرم ایجاد ہوئی ہے، فری اینڈ فیئر الیکشن. حالانکہ دنیا میں الیکشن بائی ڈیفالٹ مطلب ہی فری اینڈ فیئر الیکشن کا ہے. اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ ظاہری بات ہے سیاسی جماعتیں بندی کس مقصد کے لیے ہیں کہ وہ عوام کو گیدر کریں، آرگنائز کریں، عوام کی آواز کو اکٹھا کر کے پھر ایک لاہ عمل بنا کے، منشور بنا کے عوام کے سامنے پیش کر کے عوام سے ووٹ لے کے گورن کرے، پھر عوام کے سامنے اکاؤنٹیبل ہو. یہ پورا پروسیس ہے سیاسی جماعتوں کا. ہمارے یہاں بدقسمتی سے کیا ہے کہ آپ جو الیکشن کرواتے ہیں وہ الیکشن کے اندر تو جمہوریت نہیں ہے. جمہوریت کے اندر الیکشن ہے، جمہوری عمل کا ایک حصہ الیکشن ہے. اب جس طرح کی دیکھیں آپ نے، انہوں نے اور بالکل صحیح کیمپین کیا ہے ان دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کی حد تک. ایک جماعت نے، نون لیگ نے ان کو کہا کہ جی آپ نے 3,000 ارب روپے کی کرپشن کی ہے، اور پیپلز پارٹی نے ان کو کہا ہے کہ آپ تو ہیں ہی فارم 47 کی پیداوار، آپ تو الیکشن جیت ہی نہیں سکتے تھے، آپ تو کاؤنسلر نہیں بن سکتے، آپ کی 17 سیٹیں اگر فارم 47 نہ ہو. دیکھیں یہ بات کرتے ہیں کہ دیکھیں جی
कैंपेन हमारी अलहदा है, सियासत हमारी अलहदा है. इसको वो नहीं कहते. मैं इसी पे आती हूँ वैसे इस जवाब पे दो जो जी प्लीज क्विकली कीजिएगा. जी मेरा कहने का मतलब ये है कि जब कोalition बनती है, देखें ये कोalition गवर्नमेंट का जो रिवाज है, अगर हम देखें मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर, वो ब्रिटेन के अंदर है. 1930 में कोalition गवर्नमेंट बनी थी पीस टाइम में, और फिर ये 2010 में. यानी आप कह रहे हैं कि अगर आप कुछ प्लेटफॉर्म्स पे नहीं, इतने सीरियस एलिगेशन है ना, इतने सीरियस एलिगेशन है, अगर इतने सीरियस एलिगेशन है तो इनको तो कोalition खत्म कर देनी चाहिए. राना साहब यहाँ पे रुकिएगा, एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं. वेलकम बैक. हसन मुर्तजा साहब, ये एलिगेशन है राना आतिफ साहब की तरफ से आप पर कि अगर आप लोग इलेक्शन जो है वो एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, इतने सीरियस एलिगेशन लगा रहे, 2-3 अरब रुपए, 1000 अरब रुपए की करप्शन और ये और वो, फिर उस पर अगर कोई एंकर वैसे बाय द वे सवाल कर देता तो उस पर दोनों साइड्स, नून लीग और पीपल्स पार्टी सीखपा हो जाती है. तो अगर मरीम नवाज साहिबा की बसों पे आपको एतराज़ है तो उनको भी एतराज़ है कि आप लोगों ने भी जीबी में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बेचा था. देखिए, गुजारिश ये है कि हमने, पहली बात तो है शायद आपकी इंफॉर्मेशन ठीक दुरुस्त नहीं है, हमने किसी जगह पे भी ना एंकर के साथ कोई बदतमीजी की है, ना एंकर को उसका काम सिखाया है कि आप ये काम गलत कर रहे हैं, ये ठीक. सवाल करना आपका हक है, जवाब देना मेरा राइट है. इस दोनों में हम पीपल्स पार्टी को आप ना मिक्सअप करें. वो जरूर ये कहते रहे हैं, मेरे साथ जियो पे उन्होंने, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा एंकर से, शहजाद साहब थे, कि आपको ये राइट नहीं है कि आप हमारे से ये सवाल करें, आपको क्या इशू है, मैंने बात की है, जो मेरी मर्जी करे. हमने तो उधर भी मैंने कहा कि नहीं जी हम तो जवाब दे हैं. अब गुजारिश ये है कि सिर्फ इल्जाम लगा देना, हम तो कहते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई वायलेशन हो या PMLN की तरफ से कोई वायलेशन हो या और किसी पॉलिटिकल पार्टी जो इलेक्शन का हिस्सा है कोई वायलेशन हो रही हो, तो इलेक्शन कमीशन को अपना रोल प्ले करना चाहिए. उसको गैर जानिबदार होकर उन चीज़ों को, उन वायलेशंस का नोटिस लेके उस पर कोई कार्रवाई करनी चाहिए. और आज जो हो रहा है, ये सारी चीजें हमने कबल वक्त बताई थी कि इन चीजों का इधर खतरा है, और वो हुआ. हम तो ये नहीं समझते. यही तो मैं पॉइंट आउट कर रही हूँ कि जीबी में वो नून लीग वालों से पूछे तो वो कहते हैं कि ये चीजें अपने पॉइंट आउट की थी, ये नहीं हुई. वो ये कहते हैं. देखिए, अगर वहाँ पे कोई बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के वहाँ पे नए लोग लाए गए हैं तो उनकी वो निशानदेही करें. कोई हमारी किसी स्टेज पे अनाउंसमेंट हुई है कि आप ये हम आपके लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम लेके आ रहे हैं. देखिए, अगले दिन एक PMLN के जो रिप्रेजेंटेटिव थे वो कह रहे थे कि हमने कहा हम तो ऑन गोइंग स्कीमों पे कोई एतराज ही नहीं करते. इख्तियार वली साहब ने कहा, मैंने कहा जी अगर आपकी कोई ऑन स्कीम, ठीक, आप ऑलरेडी वहाँ पे अगर बसें दे रहे हैं और अब आप बसें दें, हमें कोई एतराज नहीं. अगर नहीं आप वो दें, मुल्तान में तो आप कहते हैं बसें देने का, वहाँ तो आपकी बसें पहुँचती नहीं. कश्मीर में आपको ठीक. अच्छा मैं आप यानी कि आप कह रहे हैं कि ये जो बसों वाला मामला है ये ऑन गोइंग सिचुएशन में फिट नहीं बैठता है, कोई प्रोजेक्ट नहीं था. मुझे क्विकली बताइएगा, फिर मैं सेंटर साहब की तरफ मूव करती हूँ कि आपको क्या, जो अभी ज़ाहिर है कि आज तो पहला मरहला है, लेकिन आपको लग रहा है कि ये शफाफियत वाले इलेक्शन कश्मीर में हुए जिस तरह आगाज हुआ है? जी, मैं तो समझता हूँ कि मरहलावार जो इंतखाबात हैं वो ही सवालिया निशान है शफाफियत पर. ठीक है, ये मरहलावार होने ही नहीं चाहिए थे. इलेक्शंस तो होते हैं जो एक दिन हो. आज जो रिजल्ट्स आएंगे, क्या जो 2 मरहला होंगे उन पे असरअंदाज नहीं होंगे. आज जिसकी बर्तरी होगी, क्या कल उसको मैनेज नहीं किया जा सकेगा अगले इंतखाबात में कि उनको मैनेज कर लिया जाए? तो ये पहली बात तो है कि मरहलावार जो है ये ही सवालिया निशान है शफाफियत पर. और बाकी आज वहाँ पे मर्डर हुए हैं, वहाँ पे सियासी कारकुन का कत्ल हुआ है. उससे पहले उसी हल्के के अंदर हमारे उम्मीदवार के खिलाफ 302 की FIR करवाई गई, बिल्कुल बिला जवाज थी. वो वाकया जो हुआ
उस वाकया यानी कि हर इलेक्शन में वाकयात होते हैं। हाँ, लेकिन लास्ट वज़ीर आज़म भी आपके रहे हैं, गवर्नमेंट भी आपकी रही, लेकिन चले ये बहुत सारे क्वेश्चंस तो हैं। अब ज़ाहिर है कि इसको अगर मैं नून लीग से पूछूंगी तो वो फिर कुछ और मंजरमा पेश करेंगे, लेकिन सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, अब ज़ाहिर है कि एक इससे पहले बिफोर वी वेंट टू इलेक्शंस इन कश्मीर, जो कमेटी की सिचुएशन थी जैक की, वो सबके सामने है। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कहा कि उनसे रब्ता हुआ है बातचीत करने का। ये अभी ख्वाजा साद रफ़ीक साहब की तरफ से जो भी लेटेस्ट बात की गई है, और उन्होंने ये कहा है कि जनाब इनको जो है जो कलदम ये कमेटी है इसको अपना लॉन्ग मार्च मुलतवी करना चाहिए। क्या इम्पैक्ट रह गया या क्या ट्रांसपेरेंसी रह गई है कि जब एक तरफ जिस जगह पर एहतजाज हो रहा है वी हैव फेल्ड टू कंट्रोल स्पेसिफिक ग्रुप, और फिर हम इलेक्शंस में भी चले गए हैं? ये देखिए, अल्लाह करे कि मेरी बात गलत हो, मगर हम आज़ाद कश्मीर में बलूचिस्तान वाले हालात पैदा कर रहे हैं, और यहाँ के भी हालात जो है ना वो आज खुद पैदा करता है, ये नहीं कि किसी और ने पैदा किया। पर वो तो कहते हैं कि इनको फंडिंग हो रही है, और अता साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपके सामने है। देखिए, अगर फर्ज करिए कि मैं प्रो पाकिस्तान हूँ, मैं पाकिस्तान मेरे ईमान का हिस्सा है, मुझे सारी दुनिया दे दे पाकिस्तान के अगेंस्ट कोई, तो मैं कभी भी जो है ना उसकी वो नहीं करूँगा। मगर जहाँ पे स्पेस बन जाए कोई इस किस्म की, वहाँ पे जो है ना वो कर, तो वो स्पेस किसने बनाई है? अगर फंडिंग हो रही है, इनके मामला जो है ना वो ये कहते हैं कि हम दुरुस्त कहते होंगे, क्योंकि इनका फर्ज है कि वो अगर कोई इस तरह की बात हो तो उसमें अवाम की नॉलेज में लाए, ना सिर्फ अवाम की नॉलेज में लाए बल्कि बैनुल अक़वामी इदारों में भी ले जाएं और उसको रुकवाने का बंदोबस्त भी करें। वो तो नहीं हुआ, मगर मान लेते हैं कि ये दुरुस्त कह रहे होंगे, तो फिर आज़ाद कश्मीर में भी तो इन्होंने यही जो है ना इरशादात फरमाने शुरू कर दिए ना, जो बलूचिस्तान में इरशादात फरमा रहे हैं। तो जो इनके इरशादात हैं उसके नतीजे में पाकिस्तान कमज़ोर हो रहा है, वो गलत हो रहा है पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान हमारा वतन है, जब इसके साथ कुछ गलत होता है तो हमें तकलीफ पहुंचती है। ये सिर्फ अपना जो है ना इक़्तिदार बरकरार रखने के लिए या उसको दवाम देने के लिए इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के लिए खुदा न खास्ता तो ऑप्शन क्या मौजूद है? फिर क्या किया जाए? अगर मुज़ाकरात ऑप्शन लोगों को उनका हक दे दीजिए। लोगों के 2-3 हक हुआ करते हैं। पहला हक जो है ना उनका ये हुआ करता है कि हक की हाकिमियत उनका हक है दस्तूर के दायरे में। दूसरा हक की मलकियत, जो उनकी मलकियत है सूदों की, वो उनका वो हक है और वो उनके हवाले कर दीजिए, आगे उसकी लूट मार ना मचाइए। तीसरा, हर सब्जेक्ट को, हर शहरी को कानून के मुताबिक उससे बर्ताव करिए, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक। ये 3 बातें कर लीजिए, आपके मामला दुरुस्त होने शुरू होंगे, भले वो बलूचिस्तान हो, भले खैबर पख्तूनख्वा हो, भले वो आज़ाद कश्मीर हो। नहीं करेंगे तो फिर ये मामला बिगड़ते रहेंगे। आप जो मर्जी राग लाते रहें वो ठीक नहीं होंगे इस तरह से। वेलकम बैक। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, राना आतिफ साहब से भी इसके कमेंट ले लेती हूँ कि बलूचिस्तान तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के सूबे में कंसिडर किया जाता है, लेकिन हम इंतज़ामी अमूर जो हैं कश्मीर के, वो कश्मीरियों को देने की बात भी करते हैं, और वहाँ पर जो मामलात हैं वो थोड़े से फ़र्क भी रखते हैं। और ये इंटरनेशनल एक सब्जेक्ट भी है जो बोन ऑफ कंटेंशन है कश्मीर बिटवीन इंडियन पाकिस्तान, उसमें ज़रा है कि हम एक फ़र्क भी तो दिखाते हैं। तो आप अग्री करते हैं जो सेनेटर साहब बात कर रहे हैं? देखिए, जो सियासी जमातें होती हैं उनका मकसद ही होता है कि वो बातों को जो मसाइल हैं उनको बातचीत के ज़रिए हल करती हैं, और वो लोगों के साथ क्योंकि कनेक्ट होती हैं तो उनको लोगों के इश्यूज़ को, लोगों की पल्स का पता होता है। तो जब सियासी जमातें ही डायलॉग से और जमहूरी तरीक़ों से बातचीत को हल नहीं करेंगी तो फिर और कौन करेगा? मुझे बताएं ना। फिर ये जो स्पेस है इसको फिर कौन फिल करेगा? दूसरी चीज़ ये है, देखिए, ये हमने पाकिस्तान में बड़ा कुछ देखा, लेकिन ये जो करंट ये जो हुकूमत बैठी हुई है और कोalition के बैठे हुए हैं, एक चीज़ बड़ी देखिए, सियासी जमातों का जो बेसिक वर्क है कि वो क्राइसिस को कम करती हैं, क्राइसिस को रिजॉल्व करती हैं। देखिए, मुल्क है, इतना बड़ा मुल्क है, इसमें लोगों के इश्यूज हैं, कुछ इश्यूज जेन्युइन होते हैं, कुछ इश्यूज थोड़े से कम जेन्युइन होते हैं, और उसको एड्रेस करना इतना वो नहीं होता हुकूमत के लिए। कई इश्यूज को रिजॉल्व करना हुकूमत के लिए पॉसिबल होता है, कईयों को नहीं पॉसिबल नहीं होता।
لیکن یہ واحد حکومت ہے جس سے کرائسس کو ریزالو کرنا تو بہت دور کی بات ہے. انہوں نے کرائسس کو لوگ کرتے ہیں کہ اگر 10 کرائسس ہیں لوگ پہلے سال میں 8 کریں گے, اگلے سال 7 کریں گے, اگلے سال 6 کریں گے. یہ ماشاءاللہ پہلا یہ جو پی ڈی ایم 1 اور پی ڈی ایم 2 جو ہم سے پچھلے 4.5 سال پہ ہم پہ مسلط ہیں, انہوں نے کیا کیا کہ اگر 2 کرائسس تھے نا تو انہوں نے کہا کہ ہم ہر سال آپ کو 2 کرائسس اور دیں گے, 2 کے 4, 4 کے 6, 6 کے 8, 8 کے 10. میں آپ کو گنوا دیتا ہوں. مجھے بتائیں کہ کشمیر کا کرائسس انہوں نے پیدا کر دیا, پچھلے سال انہوں نے مذاکرات کیے. دیکھیں آپ نے دیکھیں پالیٹکس از اے گرائنڈنگ اسٹارٹ ہوا تھا. جی دیکھیں پالیٹکس از اے گرائنڈنگ ورک. یہ اس کی پالیٹکس کا مسئلہ جو جمہوریت ہے نا, سوری ڈیموکریسی از اے گرائنڈنگ ورک. اس میں آپ کو بڑا پیشنس کے ساتھ چلنا پڑتا ہے, لیکن اس کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ بڑا دیر پا ہوتا ہے, اور وہ کمپاؤنڈنگ پہ بیس کرتی ہے ڈیموکریسی. اچھا انہوں نے یہ تو آتے ہیں ہر کسی کو, یہ جو نون لیگ والے ہیں ہر کسی کو تو یہ غدار ڈکلیئر کرتے ہیں. انہوں نے پیپلز پارٹی کو پوری 90s میں انہوں نے غدار ڈکلیئر کیا رکھا. اس کے بعد اب پی ڈی اے کی باری آ گئی. غداری کے سرٹیفکیٹ جتنے نون لیگ نے بانٹے ہیں نا, میرا خیال ہے کہ پیپر ختم ہو گیا غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے والے. آپ یہ بات نہ کریں غداری کے, تو میں کہتی ہوں کہ میں اسپیسیفک نہیں لوں گی کسی بھی دور کا نام. ہر دور میں بٹے ہیں. آرٹیکل 6 لگنے کی باتیں ہر دور میں ہی انفارچونیٹلی ہوئی ہیں, اور یہی وجہ ہے. میں تو بات کروں, دیکھیے سیاسی جماعتیں تو ایک دوسرے کو غدار نہیں نا ڈکلیئر کرتی. خیر اینی ویز میں اپنے پوائنٹ پہ آتا ہوں. دیکھیں انہوں نے ویٹ کا کرائسس, انہوں نے انرجی کا کرائسس, انہوں نے پیٹرولیم کا کرائسس, انہوں نے پولیٹیکل کرائسس, انہوں نے اکانومی کا کرائسس. مجھے بتائیں کہ یہ کرائسس حل کرنا تو دور کی بات ہے, یہ روز صبح اٹھ کے ایک نیا کرائسس پیدا کر دیتے ہیں. تو یہ تو اتنے انکمپیٹنٹ ہیں فرینکلی اسپیکنگ. یہ تو بالکل ہر چیز کو جس طرح انہوں نے مس ہینڈل کیا ہے, ہر چیز کو, کوئی چیز مجھے آپ بتائیں کہ انہوں نے اس کو صحیح طریقے سے ہینڈل کیا ہے. جیسے یہ پہلی گورنمنٹ ہے بہت, لیکن میں پھر اس پہ بات کروں گی کہ اس کے باوجود کہ کرائسس بہت زیادہ ہے, جے یو آئی فے کو, مولانا فضل الرحمان صاحب کو الگ گورنمنٹ سے ایشوز ہیں, پاکستان تحریک انصاف الگ تھوڑا احتجاج کرنے کی کوشش کرتی ہے, پیپلز پارٹی کو بھی وعدے وعید پورے نہ ہونے کی شکوے موجود ہیں گورنمنٹ کے ساتھ. کشمیر والا ایشو بھی ہے, عوام کا تو خیر چلے میں چھوڑ دینا, وہ تو بھول ہی جائیں. حسن مرتضیٰ صاحب, یہ اتنے سارے ایشوز ہیں, بٹ سیمز ہے کہ گورنمنٹ تو کام کر رہی ہے. یہ آپ لوگوں کا بھی ایک پوائنٹ آف ویو تھا جیک پر کہ کہا جا رہا تھا, اور ظاہر کی ریپرزنٹیشن بھی تھی کہ چلے جس وقت یہ معاہدہ ہوا تھا اس وقت پیپلز پارٹی وہاں پر موجود تھی نا, کہ اس قسم کا پھر ایسا کیا ہوا ہے کہ اب الیکشنز بھی ہو رہے ہیں کیونکہ رزلٹ بھی چاہیے, اور پھر میں سوال کروں گی کہ کیا وقت کیا رہ جاتی ہے کہ جب کیوٹک سچویشن ہے ایک جگہ پر, لوگ احتجاج کر رہے ہیں جن کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے قلعدم, اور پھر وہاں پر الیکشن بھی ہو رہے ہیں جس کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز جو ہیں اس کی طرف ہم جا رہے ہیں اور کشمیریوں کو ان کا حق دے رہے ہیں. دیکھیں آپ نے کافی چیزیں جو ہیں وہ مکس اپ کی ہیں. الیکشنز جو ہیں وہ اپنے ٹائم پہ ہونے چاہیے, حالات جیسے بھی ہوں الیکشنز ہونے چاہیے, اور ان حالات کا حل الیکشنز ہی ہیں. آپ نیا مینڈیٹ لے کے آتے ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں, پھر جس ماحول میں ہم یہ سارا کچھ کر رہے ہیں وہاں پہ مختلف نظریات کی, مختلف سوچ کی جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں. اگر آپ اتحادی دیکھیں تو وہ اتحادی جو ہیں وہ انتہائی ان میں دوریاں ہیں, وہ نظریاتی طور پر اکٹھے نہیں ہیں, ان کا نیریٹو ایک نہیں ہے, ان کا اگر آپ نظریاتی طور پہ اکٹھے نہیں ہیں تو وفاق میں تو آپ ان کو بیک کر رہے ہیں نا, آپ نے گورنمنٹ مجبوری ہے یا ضروری ہے بنوائی ہے نا ان کی. سر دیکھیں میں آپ سے اگر تھوڑا سا ٹائم لے پاؤں اور میں اپنی بات پوری کر لوں تو شاید آپ کو سمجھ آ جائے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے, گزارش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان ساری چیزوں کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم ڈی ریل نہ ہو, یہ سسٹم آگے بڑھے, اس سسٹم میں ریفارمز لائی جائیں. ہم نے کسی جگہ پہ ہماری دشمنیاں تو کوئی نہیں ہے, اختلاف رائے ہے نا, اپنے اپنے سیاسی نظریاتی مفادات ہیں نا, تو ہم ان کو بہتر انداز میں بھی تو کر سکتے ہیں. ہم گفتگو کر رہے ہیں, ہم مختلف نظریات کی مختلف سوچ کے لوگ ہیں, گالم گلوچ کے بغیر بھی تو بات ہو رہی ہے نا. تو بہتری آپ اس کو سمجھیں کہ ہر آدمی اپنے اپنے رائے کا اظہار کر رہا ہے, لیکن اس کے لفظوں کا چناؤ بہتر ہے.
تو پیپلز پارٹی تو اس بات پہ یقین رکھتی ہے کہ ہم پارلیمان کے اندر بیٹھیں گے, اس میں ریفارمز کی بات ہوگی, تھوڑی ہو زیادہ ہو, اگر ساروں کی انپوٹ ہوگی تو اس پہ بہتر عمل کیا جا سکے گا. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب, حسن مرتضیٰ صاحب اور رانا عاطف صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہوا تھا. کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.